नाज़रीन ग्रामी, सल्तनत उस्मानिया या खिलाफत उस्मानिया सन 1299 से सन 1922 तक कायम रहने वाली एक मुस्लिम सल्तनत थी, जिसके हुक्मरान तुर्क थे। अपने उरूज के जमाने में यह सल्तनत 3 बरआज़मों पर फैली हुई थी और जनूब मशरकी यूरोप, मशरक़ वुस्ता और शुमाली अफ्रीका का बेशतर हिस्सा इसके ज़ेरे नगीं था। लेकिन फिर इन पर ऐसा सवाल आया कि इनकी औलादें भीख मांगने और दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गई। ये सब कैसे हुआ और आजकल उस्मानिया खानदान के चश्मो चराग कहाँ हैं, ये सब कुछ हम आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। लिहाजा इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, 1 नवंबर सन 1922 तारीख इस्लाम का वो स्या दिन है जब सल्तनत उस्मानिया के खात्मे का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया गया। तुर्की में सुल्तान मोहम्मद शिशम की हुकूमत को खत्म कर दिया गया और मुस्तफा कमाल पाशा की हुकूमत शुरू हुई और सुल्तान मोहम्मद शिशम को नापसंदीदा शख्सियत करार देते हुए मुल्क बदर कर दिया गया, जो 17 नवंबर को बजरिया बरतानवी बहरी जहाज माल्टा रवाना हो गए। इनके बेटे शहजादे मोहम्मद अर्तुगरुल आफंदी भी इनके हमरा थे और बाद अज़ां वो वहां से इटली चले गए और उन्होंने जिंदगी के आखिरी आयाम अतालिया में गुजारे। इनकी वफात 16 मई सन 1926 को सान रीमो इटली में हुई और इनको दमिश्क में सुल्तान सलीम अव्वल मस्जिद के करीब दफन किया गया। लेकिन जब तक जिंदा रहे, उस्मानी खानदान के सरबरा हेड ऑफ द हाउस ऑफ उस्मान रहे। दूसरी जानिब सन 1922 को उनके करीबी अजीज अब्दुल मजीद आफंदी को नया खलीफा चुना गया, जो 1924 में खिलाफत के खात्मे तक ये जिम्मेदारी निभाते रहे और फिर इसी के साथ साथ तमाम उस्मानी खानदान को जिलावतन कर दिया गया। दोस्तों, अंदाजा करें कि एक ऐसा खानदान जो 600 साल से जायद अरसे से एक जगह पर हुकूमत करता रहा, उसी खानदान के लिए उनके अपने मुल्क में जगह तंग हो गई थी। उस्मानी खानदान को खुद समझ नहीं आ रहा था कि इनके साथ क्या हो रहा है। जिला वतन होने वाले खानदान के अफराद की कुल तादाद उस वक्त 156 थी, जिनमें सुल्तान के साथ बहुत से शहजादे, बच्चे, शहजादियां और अजवाज वगैरह शामिल थी। कुछ नौकर वगैरह भी उनके साथ थे जो अपने मालकों का साथ कभी छोड़ना नहीं चाहते थे, जबकि इसके साथ इस खानदान के तमाम दामाद भी जिला वतन कर दिए गए, यानी तमाम शहजादियों के शौहर भी जिला वतन हो गए। लेकिन इनको यकतरफा पासपोर्ट दिया गया। सो उन्होंने पहले मिस्र जाना चाहा, कभी वो इनकी सल्तनत में शामिल था, लेकिन ना तो अंग्रेज हुकूमत और ना ही वहां के शाह फवाद ने इनको इजाजत दी। फिर शाम का कसद किया कि वो भी एक करीब मुल्क था, तो तुर्की की हुकूमत ने उधर जाने की इजाजत नहीं दी। फिर कुछ अफराद लबनान के शहर बैरूत चले गए, जो उस वक्त फ्रांस के जेर तसल्लुत था। खलीफा अब्दुल मजीद फ्रांस के शहर नाइस चले गए, वो भी तब जब शहजादे अली वासिफ की कोशिशों से उनको फ्रांस की हुकूमत ने पासपोर्ट जारी कर दिए। ये वक्त उस्मानी खानदान के लिए बहुत कठिन था। इन्होंने गुर्बत का मुंह देखा, क्योंकि वो तो अपना साजो सामान और रुपया पैसा भी अपने महलों में छोड़ आए थे कि अवाम की मदाखलत और ताउन से वो जल्द तुर्की वापस आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। उस्मानी सल्तनत के खात्मे के बाद खानदान का सरबरा वो मुंतखब होना शुरू हुआ जो पूरे खानदान यानी आले उस्मान में उम्र के लिहाज से सबसे बड़ा हो। सुल्तान मोहम्मद शिशम के इटली में इंतकाल कर जाने के बाद 1926 में अब्दुल मजीद दोम उस्मानी खानदान के सरबरा मुकर्रर हुए और 1944 में उनकी वफात पेरिस फ्रांस में हुई। इनके बाद 1944 में अहमद निहाद चहारम उस्मानी खानदान के सरबरा मुकर्रर हुए। आप सुल्तान मुराद पंजम के पोते और शहजादे मोहम्मद सलाहुद्दीन के बेटे थे। ये 1937 में फ्रांस को छोड़कर लबनान मुंतकिल हो चुके थे और 4 जून 1954 को बैरूत लबनान में ही इनकी वफात हुई। इनके बाद इनके भाई शहजादे उस्मान फौरन उस्मानी खानदान के सरबरा बने, जो फ्रांस में ही रिहाइश पजीर थे। अपने भाई के बरक्स इन्होंने जदीद तर्ज जिंदगी इख्तियार किया और फिर 19 मई 1973 को नाइस फ्रांस में ही इनका इंतकाल बीमारी की वजह से हुआ। नाज़रीन ग्रामी, इनके बाद शहजादे मोहम्मद अब्दुल अजीज दोम खानदान आलिया के सरबरा बने। आप सुल्तान अब्दुल अजीज अव्वल के पोते और शहजादे मोहम्मद सैफुद्दीन के बेटे थे। ये भी फ्रांस में ही मुकीम थे और इनका इंतकाल भी 1977 में नाइस फ्रांस में हुआ। इनके बाद उस्मानी खानदान के सरबरा अली वासिफ मुकर्रर हुए। आप अहमद निहाद के बेटे थे। आप 1935 में मिस्र में सकूनत पजीर हो चुके थे और 9 दिसंबर 1983 को अलेक्जेंड्रिया मिस्र में ही 80 साल की उम्र में फौत हुए। ये तरतीब ऐसे ही चलती रही और अगर मौजूदा वक्त की बात करें तो अब तुर्की में उस्मानी खानदान के बहुत से अफराद सकूनत पजीर हैं। सुल्तान अब्दुल हमीद दोम के पोते
عبدل حمید کائی خان ترکی میں عثمانی خاندان کی نمائندگی کرتے ہیں۔ یہ خاندان آج بھی زندہ ہے اور مختلف جگہوں پر مختلف ملکوں میں رہ رہا ہے، جن میں امریکہ، بلغراد، ہنگری، فرانس اور مصر وغیرہ شامل ہیں۔ کافی افراد استنبول ترکی میں بھی موجود ہیں۔ آج کل عثمانی خاندان کے سربراہ بایزید عثمان ہیں، جو 2009 سے تاحال جاری ہیں اور وہ اپنے خاندان کے ساتھ نیو یارک، امریکہ میں مقیم ہیں۔ سن 1954 میں عثمانی خاندان کی خواتین کو ترکی میں آنے اور رہنے کی اجازت مل چکی تھی اور 1974 میں مردوں کو بھی ترکی میں رہنے کی اجازت مل گئی تھی، لیکن زیادہ تر نے باہر رہنا پسند کیا۔ ڈسکور دی ورلڈ کے پیارے ساتھیوں، دوسرے معاشروں کی طرح مسلمانوں کی تاریخ بھی بھائیوں، باپ بیٹوں اور دیگر رشتہ داروں میں تخت و تاج کے لیے جنگوں اور قتل یا اندھا کر دینے والے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ شورشوں اور سازشوں سے بچنے کے لیے ترکی کی اسلامی خلافت عثمانیہ میں یہ طریقہ نکالا گیا تھا کہ سلطان کے باقی تمام بھائی مار ڈالے جائیں۔ آج کل ایک ڈرامہ سیریز سلطان احمد اول اور ان کی اہلیہ قسم سلطان کی زندگی پر چل رہی ہے۔ انہی سلطان احمد اول کے والد سلطان محمد سوم کی تخت نشینی سن 1595 میں ہوئی، لیکن اس دن کو تاریخ میں جس وجہ سے یاد رکھا جاتا ہے وہ شاہی محل میں نئے سلطان کی آمد سے زیادہ وہاں سے 19 شہزادوں کے جنازوں کا نکلنا تھا۔ یہ جنازے نئے سلطان محمد سوم کے بھائیوں کے تھے، جنہیں سلطنت میں اس وقت رائج بھائیوں کے قتل کی شاہی روایت کے تحت نئے سلطان کے تخت پر بیٹھتے ہی باری باری گلا گھونٹ کر ہلاک کر دیا گیا تھا۔ شہزادوں کو ایک ایک کر کے سلطان کے سامنے لایا گیا، جن میں سے عمر میں سب سے بڑے شہزادے نے، جو خوبصورت اور صحت مند جسامت کا مالک تھا، التجا کی کہ آقا میرے بھائی، جو اب میرے والد کی جگہ ہو، میری زندگی اس طرح ختم مت کرو، جس پر غم سے نڈھال سلطان نے اپنی داڑھی نوچ لی، لیکن جواب میں ایک لفظ نہ بولا۔ یہ جنازے گلیوں سے گزرتے دیکھ کر استنبول کے شہریوں کے دل دہل گئے تھے۔ اس حوالے سے مشہور مورخ لسیلی پیپیرس نے لکھا ہے کہ سلطان مراد سوم کے جنازے کے ایک روز بعد ان کے 19 شہزادوں کے جنازوں میں دگنے لوگ شریک ہوئے اور استنبول میں ہر آنکھ اشکبار تھی۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ 1595 سے 21 برس پیچھے جائیں تو معلوم ہوگا کہ سلطان محمد سوئم کے والد سلطان مراد سوئم کی حکمرانی کا پہلا دن بھی مختلف نہیں تھا اور انہیں بھی ایسے ہی مشکل فیصلے کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ سلطان مراد کے والد سلطنت عثمانیہ کے 11ویں سلطان سلیم دوئم کا سن 1574 میں 50 برس کی عمر میں انتقال ہو گیا، جس کے بعد سلطنت کی باغ ڈور ان کے سب سے بڑے بیٹے مراد سوئم کے ہاتھ آئی، جو اپنے بعد والے بھائی سے 20 سال بڑے تھے، اور باقی تو بچے ہی تھے اور ان کی جانشینی کو بظاہر کسی سے خطرہ نہیں تھا۔ پھر بھی انہوں نے اپنی تخت نشینی پر اپنے سب بھائی مروا دیے، جنہیں پھر اپنے والد سلطان سلیم دوئم کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ مشہور مورخ کیرولائن فنکل نے اپنی ایک کتاب میں سلطان سلیم دوئم کے یہودی طبیب ڈومینیکو کے حوالے سے شہزادوں کی ہلاکت کا منظر کچھ یوں بیان کیا: لیکن سلطان مراد نے، جو بہت رحم دل تھے اور خون بہانا برداشت نہیں کر سکتے تھے، 18 گھنٹے انتظار کیا۔ اس دوران وہ تخت پر بیٹھے اور نہ ہی شہر میں اپنی آمد کا اعلان کیا اور اپنے 9 بھائیوں کی جان بچانے کے طریقوں پر غور کرتے رہے۔ سلطنت عثمانیہ کے قانون کی خلاف ورزی کے ڈر سے انہوں نے روتے ہوئے اپنے اہلکاروں کو شہزادوں کا گلا گھونٹ کر ہلاک کرنے کے لیے روانہ کر دیا، اور اس کام کے لیے ان اہلکاروں کے انچارج کو اپنے ہاتھوں سے 9 رومال دیے۔ درجنوں شہزادوں اور شہزادیوں کی ان ہلاکتوں کی قابل ذکر بات یہ ہے کہ ان کا مارے جانا کسی بغاوت یا کسی جرم کا نتیجہ نہیں تھا، بلکہ ان میں سے کچھ تو غلطی کرنے کے قابل بھی نہیں ہوئے تھے۔ جس قانون یا روایت کے تحت ان شہزادوں اور شہزادیوں کو ہلاک کیا گیا، اس کی بنیاد تقریباً 100 سال قبل 15ویں صدی میں سلطان محمد دوم کے دور میں رکھی گئی تھی، جنہوں نے سن 1481 میں اپنی موت سے چند برس قبل ہدایت دی تھی، جس کے تحت نیا سلطان اپنے بھائیوں کو ہلاک کر سکتا تھا۔ فنکل نے لکھا ہے کہ سلطان محمد دوم نے اپنا جانشین نامزد نہیں کیا تھا، لیکن اپنے انتقال سے کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ ان کا جو بھی بیٹا سلطان بنے، اگر وہ دنیا کی بہتری کے لیے باقیوں کو ہلاک کر دیتا ہے تو ٹھیک کرے گا۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔